पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम की सरबराही इजलास की मेज़बानी के लिए तैयार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जना कन्वेंशन सेंटर का दौरा, ऐसी इजलास के इंतजामात का जायजा लिया। वज़ीर-ए-आज़म को चेयरमैन CDDA वज़ारत ख़ारजा के हुकाम की ब्रीफिंग। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार। ऐसी इजलास में चीन, रूस, बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म शिरकत करेंगे। काज़ाकिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म भी शरीक होंगे। ईरान के नायब सदर भारत के वज़ीर ख़ारिजा SCO में शिरकत के लिए पाकिस्तान आएंगे। मंगोलिया के वज़ीर-ए-आज़म और चेयरमैन काबीना तुर्कमेनिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा भी शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म साइड लाइन्स पर मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। मईशत, तिजारत और माहौलियात पर तबादला ख्याल होगा। समाजी और सकाफती रवाबित के शोबों में जारी ताउन पर बातचीत होगी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा। बिलावल भुट्टो ने 26वीं आईनी तरमीम को बेहतर बनाने के लिए अवाम से तजावीज़ मांग ली। वफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़ देते हैं जिसमें तमाम वफाकी अकाइयों की मुसावी नुमाइंदगी हो। आईनी अदालत बुनियादी हकूक़, आईनी तशरीह, वफाकी और सूबाई तनाज़ात से मुतालिक मसाइल हल करेगी। जजों की तकर्री का अमल जो जजों के ज़रिए और जजों के लिए होता है ख़त्म किया जाए। जजेस तकर्री के लिए अदालती और पार्लिमानी कमेटी को ज़म किया जाए। पार्लियामेंट, अदलिया और कानूनी बरादरी को मसावी किरदार देने के कायल हैं। मुश्तरका मुसविदा 26वीं आईनी तरमीम को पास करने के लिए सियासी जमातों के वसीतर इत्तफाक राय की बुनियाद बन सकता है। बिलावल भुट्टो का ट्वीट। पीपल्स पार्टी का आईनी मुसविदा भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। जमीयत उलमा इस्लाम ने आईनी अदालत की बजाय आईनी बेंच की तजवीज़ दे दी। 200 आईनी केसेस के लिए आईनी अदालत बनाना मुनासिब नहीं, इसका हल सुप्रीम कोर्ट के बेंच है। हमने कहा सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच बनाया जाए। हमारा 24 नकाती ड्राफ्ट हुकूमत के 56 नकाती मुसवदे का जवाब है। पीपल्स पार्टी, हमारे ड्राफ्ट में सिर्फ आईनी अदालत और बेंच का फ़र्क है। पीपल्स पार्टी के बाकी ड्राफ्ट पर हमें कोई एतराज़ नहीं। आईनी अदालत और बेंच के हवाले से मामला रुका हुआ है। उम्मीद है जल्द दोनों जमातें मुश्तरका ड्राफ्ट पर इत्तफाक कर लेंगी। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की गुफ्तगू। वफाकी आईनी अदालत कैसे तश्कील दी जाएगी? हुकूमत ने ढांचा तैयार कर लिया। वफाकी आईनी अदालत चीफ जस्टिस समेत 7 अरकान पर मुश्तमिल होगी। आईनी अदालत के चीफ जस्टिस, 2 सीनियर तरीन जजेस रुकन होंगे। वजीर कानून, अटॉर्नी जनरल, पाकिस्तान बार काउंसिल का नुमाइंदा शामिल होगा। चीफ जस्टिस और जजेस के नाम पार्लिमानी कमेटी के जरिए वज़ीर-ए-आज़म को दिए जाएंगे। जज की उम्र 40 साल, 3 साल अदालत और 10 साल वकालत का तजुर्बा लाजमी होगा। जज की बरतरफी के लिए वफाकी आईनी काउंसिल कायम की जाएगी। आईनी तरामीम पर पार्लिमानी इत्तेहादी जमातों के दरमियान मुशावरत। वज़ीर-ए-आज़म से MQM के वफ्द की मुलाकात। गवर्नर सिंध कामरान ठेसोरी, डॉक्टर फारूक सत्तार, अमीनुल हक शामिल। आईनी तरामीम, सियासी सूरत हाल और मुआशी अमूर पर तबादला ख्याल। मुत्तहिदा वफ्द ने वज़ीर-ए-आज़म से कराची पैकेज और बिजली बिलों का मामला उठा दिया। शहबाज शरीफ की हिदायत पर हुकूमती वफ्द आज कराची का दौरा करेगा। 15 अक्टूबर को एहतजाज की कॉल फाइनल नहीं है। बानी PTI से डॉक्टर या उनकी बहन की मुलाकात करवाई जाए। बानी PTI से मुलाकात हो जाएगी तो एहतजाज नहीं होगा। हुकूमत इस बात को अना का मसला क्यों बना रही है? बानी PTI की सेहत के बारे में खदशात हैं। पंजाब हुकूमत की बात पर यकीन करने को तैयार नहीं। रियासत ने फस्तायत का मुजाहरा किया। आईनी अदालत पर PTI और मौलाना का एक ही मौक़िफ़ है। हुकूमत के पास नंबर्स पूरे होते तो मौलाना से राब्ता ना करते। हमारे अरकान असम्बली हुकूमत के साथ नहीं जाएंगे। PTI रहनुमा रऊफ हसन की दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम टू नाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। बलूचिस्तान में मिलिट्री ऑपरेशन की जरूरत नहीं। दहशत गर्दों की इतनी ताकत ही नहीं कि उनके खिलाफ मिलिट्री ऑपरेशन किया जाए। रियासत के लिए ऑपरेशन करना मुश्किल नहीं। रियासत एक एक इंच का दिफा करेगी। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशत गर्दी का डट कर मुकाबला कर रही है। दहशत गर्द सॉफ्ट टारगेट को निशाना बना रहे हैं। दहशत गर्दों ने मासूम और निहत्ते मजदूरों को शहीद किया। दहशत गर्दों के दरमियान राब्तों को तोड़ना होगा। दहशत गर्दी का सबसे बड़ा टूल ही कम्युनिकेशन है। वज़ीर आला बलूचिस्तान की मीडिया से गुफ्तगू।
اسرائیل کے لبنان پر تابڑتوڑ حملے جاری۔ اسرائیلی فضائیہ کے بیروت سمیت لبنان کے مختلف علاقوں میں 57 فضائی حملے اور گولہ باری۔ 24 گھنٹوں میں 60 افراد شہید، 168 زخمی ہوئے۔ لبنان میں شہداء کی تعداد 2229 ہو گئی۔ اسرائیلی فورسز نے جنوبی لبنان میں 2 روز کے دوران اقوام متحدہ کی امن فوج کو نشانہ بنایا۔ حزب اللہ نے اسرائیل پر متعدد راکٹ داغ دیے۔ اسرائیلی فوج کا راکٹ مار گرانے کا دعویٰ۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اسرائیلی حملوں کے دوران بیروت پہنچ گئے۔ محمد باقر غالب نے 2 حزب اللہ قانون سازوں کے ساتھ متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ اسرائیل نے ایران پر بھی حملے کی تیاری کر لی۔ ایرانی میزائلوں سے بچنے کے لیے امریکہ اسرائیل میں اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم نصب کرے گا۔ اسرائیلی میڈیا۔ اور پاک انگلینڈ ٹیسٹ سیریز دوسرے ٹیسٹ کے اسکواڈ کے لیے مشاورت مکمل۔ 1 سینئر بیٹر اور 1 سینئر بالر کو دوسرے ٹیسٹ میں آرام دینے کی تجویز۔ اسکواڈ کا اعلان چیئرمین پی سی بی کی منظوری سے کیا جائے گا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے آج ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ دوسرا ٹیسٹ 15 اکتوبر سے ملتان میں کھیلا جائے گا۔ جو انہوں نے کال دی ہے یہ 9 مئی دوبارہ برپا کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کیوں نہیں سو موٹو نوٹس لیتی، کیوں نہیں ورڈکٹ دیتی کہ یہ 15 کا جو معاملہ ہے، جو یہ جس کا یہ اعلان کر رہے ہیں، کال جو دے رہے ہیں، یا آج سے 1 ہفتہ پہلے جو اٹیک ہوا ہے اس کے اوپر جو ہے عدالتی حکم کیوں نہیں آیا؟ ان کو نوٹس لینا چاہیے اس بات کا۔ اس کو روکنے کے لیے پورا مائنڈ جو ہے ریاست کی، پوری طاقت جو ہے ریاست کی انشاءاللہ تعالی استعمال ہوگی۔ 15 اکتوبر کی یلغار روکنے کے لیے ریاست پوری طاقت استعمال کرے گی۔ کسی قیمت پر پاکستان کی عزت کے خلاف اقدامات کی اجازت نہیں دیں گے۔ وزیر دفاع کا 2 ٹوک پیغام۔ احتجاج کی کال پی ٹی آئی کی ملک دشمنی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ جماعت ملکی نہیں ذاتی مفاد دیکھتی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی پریس کانفرنس۔ پی ٹی آئی نے ملکی ترقی اور خوشحالی کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے۔ جنگ میں جیسے جواب دیا جاتا ہے ویسے ہی ہوگا۔ اس بار کوئی غلط فہمی میں نہ رہے، عظمہ بخاری کی وارننگ۔ پی ٹی ایم اور پی ٹی آئی میں کوئی فرق نہیں۔ تحریک انصاف کا ایک ہی مقصد فتنہ اور فساد پھیلانا ہے۔ تحریک انصاف سیاسی نہیں دہشت گرد جماعت ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری۔ اسرائیل کے لبنان پر تابڑتوڑ حملے جاری۔ اسرائیلی فضائیہ کے بیروت سمیت لبنان کے مختلف علاقوں میں 57 فضائی حملے اور گولہ باری۔ 24 گھنٹوں میں 60 افراد شہید، 168 زخمی ہوئے۔ لبنان میں شہداء کی تعداد 2229 ہو گئی۔ اسرائیلی فورسز نے جنوبی لبنان میں 2 روز کے دوران اقوام متحدہ کی امن فوج کو نشانہ بنایا۔ حزب اللہ نے اسرائیل پر متعدد راکٹ داغ دیے۔ اسرائیلی فوج کا راکٹ مار گرانے کا دعویٰ۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اسرائیلی حملوں کے دوران بیروت پہنچ گئے۔ محمد باقر غالب نے 2 حزب اللہ قانون سازوں کے ساتھ متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ اسرائیل نے ایران پر بھی حملے کی تیاری کر لی۔ ایرانی میزائلوں سے بچنے کے لیے امریکہ اسرائیل میں اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم نصب کرے گا۔ اسرائیلی میڈیا۔ اسرائیلی فوج نے شمالی غزہ میں زمینی آپریشن تیز کر دیا۔ جبالیہ، بیت حنون اور بیت اللاہیہ میں ایک بار پھر فوج بھیج دی۔ اسرائیلی فوج نے توپ خانے کی گولہ باری سے خان یونس کے مشرقی علاقوں کو نشانہ بنایا۔ حملوں میں 36 فلسطینی شہید، 90 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کا کمال الداون ہسپتال خالی کرنے کا حکم۔ اسرائیلی جوہریے سے شہید ہونے والے فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 42,175 ہو گئی۔ قسام بریگیڈز کا رفح میں 2 اسرائیلی ٹینکوں، بلڈوزر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ اور سرو کے بے تاج بادشاہ شہنشاہ قوالی استاد نصرت فتح علی خان کی آج سالگرہ۔ نصرت فتح علی خان نے 4 دہائیوں سے زائد موسیقی کی، دنیا پر راج کیا، سینکڑوں غزلیں اور قوالیاں گائی، سینکڑوں شہرۂ افاق کلام آج بھی زباں زد عام ہے۔ ان کی بنائی ہوئی دھنیں اور آواز آج بھی لوگوں کے کانوں میں رس کھولتی ہے۔